शुमाली कश्मीर जिला बांडीपुरा में चंद रोज कबल चिट्ठे बांडे इलाके में मुबैना तौर पर एक औरत को उसके ससुराल वालों ने जलाकर मार डाला। महलूक औरत के रिश्तेदारों ने उसके ससुराल वालों पर उसके साथ जबरदस्ती और ज्यादती करने का इल्जाम लगाते हुए कहा कि उसके ससुराल वाले आए रोज इसे मुख्तलिफ बहाने बनाकर तंग तलबी करते थे। गरचे शुरुआती रिपोर्ट्स में इस वाक़े को खुदकुशी की नजर से देखा गया, ताहम जब इस औरत के रिश्तेदारों ने पुलिस को मामले की तहकीकात करने की अपील की, जिसके बाद कल बांडीपुरा पुलिस ने इस मामले में तहकीकात करके इस औरत की सास को गिरफ्तार करने का दावा किया और साथ ही साथ इस मामले में FIR भी दर्ज करने की बात कही। इधर दूसरी जानिब आज महलूक औरत के मैके वालों और रिश्तेदारों ने बांडीपुरा में इस मामले पर जुलूस निकालकर शदीद एहतजाज दर्ज किया। एहतजाजियों का मुतालबा था कि इस मामले में जितने भी मुलवस अपराध हैं उन्हें जल्द से जल्द गिरफ्तार करके सजा दी जाए। बांडीपुरा से कश्मीरी क्राउन के लिए इनामुल हक की रिपोर्ट। जुम्मा दो इतने पे आय सो एक और सर साल तम पे आय सो तुलन अमिस शहर तमिस आव सर तील छकन तीलस पे तमिस मोम जाम तहसील करो थोम सा तमिस गंड सह तती कोल मन सर तथ मज आय सह जाल तमिस गो नजदीक ठहराने खतर कहें अम पे अन सह हस्पताल सर अस लोग पाई गई जनाब योर तम पे सह शहर ये तम रात कट सर बयान दिवान सह गई फोत तथ पे गो सर आज नयम दो कतिल गो पेश इंसाफ पे गो पुलिसन क्यों ऐसे आज तक पुलिसन हम आज करेंगे कल करेंगे हम कागज बराबर कर रहा है मगर पुलिसन रात गिरफ्तारी गिरफ्तारी तमो कर अपोज जाल सह तुज कि ये कोरोना मज सर 8वें दो 9वें दो 10वें दो रिपोर्ट केमिस उसको उठाया गया और शाम को उसको खुला छोड़ दिया। उसके बाद बोला इसको कैंपेन डिमांड इसमें 7 लोग मुलवस है, वो 7वें लोग गिरफ्तार होना चाहिए। हमें इंसाफ चाहिए, बस हमें इंसाफ चाहिए। जो 7 लोग हैं इसमें मुलवस वो भी जेल के पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बात आप ज़रूर याद रखें और जितना हो सके इस बात को फैला दीजिए। जीत हमेशा नेकी, सच्चाई, अच्छाई और भलाई की होती है। जितना हो सके नेक काम को आम कर दीजिए। नाज़रीन, आज का पैगाम आप सबके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। रमज़ान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कश्मीर क्राउन की टीम को सैकड़ों खानदानों की तकालीफ को दूर करने का वसीला बनाया और वो दर्द जब आप सब ने देखा तो आप सब इस दर्द में शरीक हुए। मकसद सिर्फ एक है कि अगर हम सब की वजह से एक भी जिंदगी तब्दील होती है तो शायद यही बात हमारी लग्जिशों की माफी का वसीला बन जाए। नाजरीन, ईद उल फित्र के मौका पर आप सब की मदद से हमने लगभग 400 से जायद खानदानों के तकालीफ या उनके दुख दर्द को समझने की कोशिश की। कश्मीर क्राउन की एक पहल थी कि हमने 400 खानदानों के डायरेक्ट बैंक खातों में 2-2 हज़ार रुपये जमा करवाए और इंशाअल्लाह अजीज हम सब उसमें कामयाब हो गए। और नाज़रीन, उस कामयाबी का नतीजा ये था कि 400 खानदानों के चेहरों पर या उनके घरों में थोड़ी सी खुशी का जरिया हम सब बने। क्योंकि आप उन माओं से पूछिए, उन वालिदैन से पूछिए जो कोरोना वायरस का जो कहर है उसकी वजह से परेशान हो गए हैं, बर्बाद हो गए हैं। हत्ता कि कई खानदान ऐसे हैं जिनके बच्चे भूखा सो रहे हैं। कितने लोगों की खुशियां इस कोरोना वायरस ने छीन ली हैं और ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम अपने हमवतनों के दर्द को समझें। और इसीलिए नाज़रीन, अपनी बिसात और औकात के मुताबिक आज हमने ये फैसला किया है
کہ اس عید کے مبارک موقع پر یہ عید ہم سب کے لیے ہے، عید کی خوشیاں ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسروں کی خوشیوں کو بھی دیکھ لیں، بہرحال ان کے دکھ درد کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ہم وطنوں کی ہم اس وقت مدد کریں۔ اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کشمیر کراؤن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ آپ خود دیکھ لیجئے گا ناظرین کہ 400 سے لے کر اب کی بار ہم نے 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن ناظرین آپ ضرور یاد رکھیے گا، اگر ہمیں آپ سب کی مدد ملی تو انشاءاللہ ہم اس کو ضرور بڑھا دیں گے۔ ہم اس کو 50 سے لے کر 200 300 400 500 1000 بھی کر سکتے ہیں۔ صرف کوشش آپ سب کو کرنی ہے، کاوش ہماری بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خاندانوں تک عید کے اس مبارک موقع پر ہم چند خوشیاں ان کے گھر لے جائیں، لیکن آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سب نے تعاون کیا، اگر آپ سب نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ریکارڈ قائم کریں گے اور آپ کو بھی فالو اپ دکھائیں گے ضرور کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں تک پہنچے، ہم نے اپنے لوگوں کی مدد کی ہے۔ بہرحال فی الحال کشمیر کراؤن کے ذریعے آپ سب کی بدولت ہم نے 50 خاندانوں تک یہ مدد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اگر آپ نے مدد کی ہماری تو ہم ضرور یہ مدد جو ہے مزید خاندانوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اور ناظرین اس میں باضابطہ طور پر پچھلی بار جیسے ہم نے کیا تھا کہ جس خاندان کی تصدیق ہمیں مقامی امام صاحب کر دیں گے یا اوقاف کمیٹی کے ذریعے ہوگی تو اس خاندان کو ہم تصدیق کر کے ان کے بینک خاتوں میں ڈائریکٹ 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز وعدہ رہا۔ تو باقی مذاہب کے لوگ اپنی اپنی مذہبی جماعتوں کے ذریعے یا اپنے اپنے جتنی بھی کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے ذریعے تصدیق کروا سکتے ہیں۔ ہمارے کوارڈینیٹرز اور ان کا نمبر ہے 7006، اسکرین پہ آپ باضابطہ طور پر وہ نمبر دیکھ سکتے ہیں، 7006 155 377۔ ایک مرتبہ پھر میں نمبر دوہرا دیتا ہوں، 7006 155 377۔ آپ ہمارے کوارڈینیٹرز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان تک اپنی رجسٹریشن پہنچا سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس کروشل ٹائم میں آپ ضرور کشمیر کراؤن کا ساتھ دے کے ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جو مفلوق الحال ہیں، غریب ہیں، جو اس وقت مدد کے مستحق ہے۔ اور یہ حق ادائی ہم سب نے کرنی ہے کیونکہ عید آ رہی ہے۔ پہلے میں نے یہ سوچا تھا کہ ہم اس ویڈیو کو عام نہیں کریں گے، ہم لوگوں کی مدد کریں گے، لیکن اس کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ اگر زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہوتی ہے تو ضرور ہمیں وہ نیکی کرنی چاہیے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو نیکی کرنے کی ترغیب حاصل ہو، یا جس کی وجہ سے نیکی کو عام کیا جائے۔ چونکہ آپ تک یہ پیغام اس وقت پہنچ رہا ہے، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں یا آپ کے ذریعے ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کروا سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔